बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है तालीम और मुआशरे का बाहमी ताल्लुक़। तो बात कर रहे हैं हम इमरानियात के हवाले से, और इमरानियात के चैप्टर को हम डिस्कस कर रहे हैं जिसको हम सोशियोलॉजी बोलते हैं। और इसी में फिर हम आगे सोशल जो नॉर्म्स हैं या मुआशरती अक़दार और मुआशरा जो है उसकी हम बात कर रहे हैं। मुआशरे के हवाले से मुख्तलिफ़ उसके जो किरदार हैं तालीम के अंदर, उनकी हमने बात की। आज हम बात करेंगे तालीम और मुआशरे के बाहमी ताल्लुक़ की, कि तालीम और मुआशरे का आपस में अगर कोई ताल्लुक़ है तो वो किस नौइयत का है और कैसा ताल्लुक़ है। तो इसमें जैसा कि हम जानते हैं कि मुआशरा जो है वो अफराद से मिलकर बनता है, और अफराद ही आप यूँ समझ लें कि किसी मुआशरे की इमारत की ईंटों की उसको मिसाल दी गई है कि जैसे किसी बिल्डिंग की ईंटें होती हैं, इसी तरह मुआशरे के अंदर अफराद की हैसियत है। अफराद जब मिलते हैं तो मुआशरा बनता है, और इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट जो एलिमेंट है मुआशरे के अंदर वो क्या है? वो कोई भी फ़र्द है। फ़र्द होगा तो 1 से 2, 2 से 4, 4 से 8 बनेंगे और मुआशरा बनेगा। फ़र्द नहीं है तो कुछ भी नहीं है। इसलिए ये कोशिश की जानी चाहिए कि फ़र्द के जो इनफरादी तकाज़े हैं उनको हम पूरे करें, और उसकी खातिर खा जो तालीम व तरबियत है उसका इंतज़ाम किया जाए, ताकि वो अपनी इनफरादियत, अपनी शख्सियत, अपनी इंडिविजुअलिटी को तरक्की दे सके, और अपने लिए भी और मुआशरे के लिए भी तक़वियत का बायस बने। अब हम ये देखेंगे कि मुआशरे और तालीम का आपस में क्या ताल्लुक़ है, तालीम के अंदर मुआशरा क्या कंट्रीब्यूट करता है, या क्या मुकाम है, क्या हैसियत है उसकी। सो फर्स्ट ऑफ़ ऑल बात करेंगे तालीम और मुआशरती किरदार की। तो मुआशरती क़ुव्वतों में से एक ज़बरदस्त क़ुव्वत जो है वो तालीम है। यानी जैसा कि मुआशरे के अंदर मईशत हो गई, सियासत हो गई, इसी तरह ये बहुत बड़ी बड़ी क़ुव्वतें हैं, ठीक है जी, इनकी बिना पर मुआशरा चलता है। तो इसी तरह तालीम जो है वो भी एक बहुत बड़ी क़ुव्वत है। अगर तालीम नहीं होगी तो मुआशरे के बहुत से मामलात जो हैं वो रुक जाएंगे, वो नहीं चलेंगे। तालीम फ़र्द को मुआशरे का कारआमद रुकन बनाती है। मुआशरती तकाज़ों को पूरा करने के लिए फ़र्द की इनफरादियत को तरक्की देती है। इसी तरह फ़र्द की तरक्की के साथ साथ मुआशरे को भी तरक्की मिलती है। फ़र्द जब पढ़ लिख कर किसी मुकाम पर पहुंचता है, तरक्की करता है, और इसी तरह 1, 2, 4, 8 अफराद अपने अपने तौर पर पढ़ लिख कर तरक्की करते हैं, तो क्या होता है? मुआशरा तरक्की करता है। इसके लिए क्या किया जाता है कि फ़र्द अगर तरक्की करे या मुआशरा तरक्की करे तो तालीमी प्रोग्राम्स जो हैं वो तरतीब दिए जाते हैं। अब तालीमी प्रोग्राम में हमारे पास 2 तरह के सब्जेक्ट्स होते हैं। एक लाजमी मज़ामीन होते हैं और एक अमूमी या इख्तियारी मज़ामीन होते हैं। लाजमी मज़ामीन वो होते हैं जो कि हमारे माशरती अक़दार या मज़हब या नज़रियात के हवाले से होते हैं, जो हर हाल में हमने बच्चे को बताने हैं। इख्तियारी मज़ामीन में फिर अपनी पसंद, रुझान, अपनी एबिलिटी, कैपेबिलिटी के मुताबिक जो है वो बच्चा सब्जेक्ट्स को चूज़ कर लेता है। इसके बाद है जी तालीम और मुआशरा, मकासद मुआशरा, ठीक है जी। यानी मुआशरे की ख्वाहिशात, ज़रूरियात और तकाज़ों के मुताबिक मुआशरती मकासद का तयन किया जाता है। यानी जैसे किसी मुआशरे की ख्वाहिशात होती हैं, ज़रूरियात होती हैं, उसी के मुताबिक मुआशरे के मकासद बना दिए जाते हैं। अब इन मकासद को पूरा करने के लिए निज़ाम तालीम जो है वो हम कायम करते हैं, और निज़ाम तालीम बतौर एक टूल के इस्तेमाल होता है, और इसके ज़रिए फिर हम तमाम जो कायदे कवानीन हैं, या कह लें कि वो मुआशरे के जो मकासद हैं वो हम हासिल करने की कोशिश करते हैं। इसके अलावा ये कि फ़र्द और मुआशरा दोनों ही एक दूसरे के लिए लाजमी मलज़ूम है। फ़र्द मुआशरे से है, मुआशरा अफराद से है। ये इन दोनों में से एक नहीं होगा तो दूसरे का कोई फ़ायदा नहीं है। अब क्या है कि अफराद मुआशरे को तश्कील देते हैं, यानी अफराद मुआशरे को बनाते हैं, संवारते हैं, उसकी कोई शक्ल बनाते हैं। मुआशरा अफराद की बका की ज़मानत देता है, यानी अफराद ज़िंदा रहेंगे, बाकी रहेंगे, इसकी ज़मानत मुआशरे ने देनी होती है। तालीम क्या करती है? इन दोनों में एक बैलेंस कायम करती है। जिस तरह फ़र्द की शख्सी तकमील तालीम का एक मकसद है कि यानी फ़र्द एक मुकम्मल शख्स बन जाए, मुकम्मल एक शख्सियत या कामयाब जो एक पर्सनालिटी है वो बन जाए, इसी तरह फ़र्द का माशरती तस्विया भी तालीम का एक मकसद है। यानी फ़र्द की शख्सियत की तकमील भी करनी है, और मुआशरे के अंदर उसकी जो सेटलमेंट है उसका काम भी तालीम ने करना है, ठीक है जी। इसी तरह हर मुआशरा ये भी चाहता है कि वो इस्तेहकाम हो, मजबूत मतलब उसको मजबूती मैसर हो या इस्तेहकाम नसीब हो। इसके लिए भी उसकी ख्वाहिश होती है कि मुआशरा जो है वो कभी ख़त्म ना हो, हमेशा चलता रहे। लेकिन ये फिर उसकी ख्वाहिश पूरी कैसे होगी? तालीम के ज़रिए। तालीम मुआशरती ज़िंदगी के तसलसल को टूटने से बचाती है।
یعنی تعلیم جو ہے وہ پھر آگے سے آگے ترقی کرواتی رہتی ہے، معاشرہ آگے بڑھتا چلا جاتا ہے اور اس کو وہ مضبوط بنا دیتی ہے، مستحکم بنا دیتی ہے۔ اسی طرح تعلیم سے معاشرے کا وجود قائم رہتا ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ معاشرے کے اندر ہماری کچھ اقدار بھی ہوتی ہیں، کچھ ثقافت بھی ہوتی ہے، کچھ کلچر بھی ہوتا ہے۔ تو زندگی میں تسلسل اور ارتقاء قائم رکھنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ معاشرتی اقدار کو اگلی نسلوں تک منتقل کیا جاتا رہے۔ اگر ہم اقدار کو اگلی نسلوں تک منتقل نہیں کریں گے تو معاشرہ جو ہے وہ ہمارا اقدار سے خالی ہو جائے گا اور اس میں انسانیت والی کوئی بات نہیں رہ جائے گی، درندگی والے معاملات آ جائیں گے۔ اس لیے اب تعلیم کا یہ بھی فرض بنتا ہے کہ وہ ان اقدار کو آنے والی نسل تک منتقل کرے تاکہ معاشرے کے قیام اور پائیداری کی جو ضمانت ہے وہ مل سکے۔ ٹھیک ہے جی، آگے وہ کہتے ہیں تعلیم معاشرتی اقدار کی تشکیل نو، یہاں منتقلی ہے، یہاں تشکیل نو ہے، یعنی منتقل بھی کرنا ہے اور اس کو ریکنسٹرکٹ بھی کرتے رہنا ہے، مطلب اس میں نئی نئی چیزوں کو ایڈ بھی کرتے رہنا ہے۔ یہ ہم پیچھے پڑھ کے آئے ہیں اس کے کردار کے اندر، قدامت پسند، تنقیدی، تخلیقی کردار۔ ٹھیک ہے جی، اب اس میں وہ کہتے ہیں کہ معاشرتی اقدار معاشرے کے افراد کی ضروریات، امنگوں اور خواہشات سے وجود میں آتے ہیں۔ ہر معاشرے پر بیرونی حملے ہوتے رہتے ہیں۔ بیرونی حملوں کا مطلب ضروری نہیں ہے وہ جنگی حملے، کلچرل حملے، ایتھیکل حملے، یعنی دوسری جو ثقافتیں ہیں وہ معاشرے کے اوپر اثر انداز ہوتی ہیں اور ان پہ اپنا اثر ڈالنے کی کوشش کرتی ہیں۔ اب اس چیز کو روکنے کے لیے ہم کیا کریں گے، یعنی ایک نظریاتی کشمکش شروع ہو جاتی ہے کہ مطلب جیسے پاکستان میں ہم لوگ رہ رہے ہیں تو کیا ہے کہ ہمارے ڈریسنگ میں، ہماری لینگویج میں، ہمارے کافی چیزوں میں جو ہے وہ ویسٹرن کلچر کو ہم پسند کرتے ہیں کہ ہم اس کو پروموٹ کریں یا اس کو اپنا لیں تو بڑا ہمیں اچھا لگتا ہے۔ تو یہ کیا چیز ہے، یہ نظریاتی کشمکش ہے، یعنی ہیں تو ہم تھیوریٹیکل آئیڈیالوجیکلی اسلامی ہیں، مسلمان ہیں، لیکن ہمارے اندر جو باتیں ہیں وہ ویسٹرن لوگوں والی پائی جاتی ہیں، تو دیٹ از کالڈ نظریاتی کشمکش۔ کبھی اندر سے بھی چیلنج کی صورت درپیش آ جاتی ہے۔ اسی طرح معاشرتی اقدار اور نظریات میں تبدیلی ناگزیر ہو جاتی ہے، یعنی کہیں نہ کہیں ہمیں تھوڑا اس کا تنقیدی جائزہ لے کر نئی صورتحال کا اس میں چینجز بھی کرنی پڑتی ہیں، اس کی تشکیل نو بھی کرنی پڑتی ہے اور معاشرتی زندگی کا حصہ اس کو بنانا ہوتا ہے، ورنہ کیا ہوگا، ہم قدامت پسند ہو جائیں گے، اولڈ ایجڈ ہو جائیں گے اور پرانے رہ جائیں گے اور ترقی یافتہ معاشروں میں ہمارا شمار نہیں ہوگا۔ اچھا، اس کے بعد ہے جی تعلیم اور قومی ترقی۔ تو اس میں کیا ہے کہ تعلیم کے اوپر معاشرے کی قومی ترقی کا دار و مدار ہے۔ ماہرین یہ کہتے ہیں کہ تعلیم زمانے کے بدلتے ہوئے حالات کو مد نظر رکھے معاشرہ ایک منزل پا کر دوسری منزل کی تلاش میں سرگرداں رہتا ہے، یعنی اس کو ڈھونڈ رہا ہوتا ہے، اس میں مطلب گم ہو جاتا ہے کہ اگلی منزل پائی جائے، خوب سے خوب تر کی تلاش میں رہتا ہے اور معاشرے کا یہ سفر چلتا رہتا ہے۔ لیکن یہ سفر پورا کیسے ہوتا ہے؟ تعلیم کی بنا پر۔ اگر تعلیم نہیں ہوگی تو آگے سے آگے ترقی نہیں کریں گے، خوب سے خوب ہمیں نہیں ملے گا۔ اچھا، اس کے علاوہ جی غیر رسمی تعلیم۔ اب غیر رسمی تعلیم کے حوالے سے اگر بات کی جائے، تھوڑا سا ہم پرانے دور میں چلے جائیں تو اس میں کیا تھا کہ معاشرہ اتنا ترقی یافتہ نہیں تھا، لوگوں کی ضروریات، رسم و رواج وغیرہ بھی زیادہ نہیں تھے اور والدین جو ہیں وہ گھر پر ہی بچوں کو بہت سی باتوں کی تعلیم دے دیتے تھے۔ لیکن جیسے جیسے معاشرہ بڑھتا گیا، ترقی کرتا گیا، اس کی ضروریات بدلتی گئیں، تو کیا ہوا کہ گھر پر یہ سب کچھ بتانا بچوں کو ممکن نہ رہا۔ چنانچہ معاشرے نے یہ ذمہ داری بھی تعلیمی ادارے کے اوپر ڈال دی کہ تعلیمی ادارہ یہ کام کرے۔ معاشرہ بذات خود بھی غیر رسمی تعلیم کا ادارہ ہے، یعنی معاشرے سے بھی ہم بہت کچھ سیکھتے ہیں، اسکولوں سے باہر بھی، لیکن پھر بھی جب گھر کی طرح افراد کی ضروریات پوری کرنا اس کے بس میں نہ رہا تو اس نے تعلیمی ادارے قائم کیے اور وہاں پر معاشرے کے حوالے سے فرد کی جو شخصیت کی تعمیر ہے اس کا انتظام کرنے کے بارے میں سوچا۔ اچھا، اس کے بعد ہے جی کہ معاشرتی قوتوں میں سے ایک زبردست قوت تعلیم ہے، یہ ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں۔ تعلیم سے ہی فرد معاشرے کا مفید کارکن بنتا ہے اور تعلیم کے ذریعے ہی اس کو اپنے سماجی منصب کا پتہ چلتا ہے۔ سماجی منصب کیا ہے جی؟ سوشل سٹیٹس، یعنی معاشرے میں کسی فرد کا مقام یا حیثیت کیا ہے، تو وہ جس قسم کی تعلیم حاصل کر لیتا ہے ویسا ہی معاشرے میں اس کو مقام مل جاتا ہے۔ جو تعلیم نہیں حاصل کرتے، جو الٹریٹ جاہل رہتے ہیں، ان کا بھی ہم جانتے ہیں کہ ان کا معاشرے میں کیا مقام ہے، کیا حیثیت ہے، لوگ ان کو کیسا سمجھتے ہیں۔ علمی قوت سے معاشرتی قوت پیدا ہوتی ہے، یعنی جتنا علم جو ہے وہ یا تعلیم کا عمل سٹرونگ ہوگا اتنا ہی معاشرہ سٹرونگ ہوگا۔ معاشرتی قوت دراصل چند لوگوں کا ایک گروپ ہوتا ہے جو معاشرے میں تبدیلی لانے کے لیے کوشاں رہتا ہے۔ مادی وسائل اور پرانی اقدار کی جو کشمکش ہے اس سے معاشرتی قوت پیدا ہوتی ہے۔ اب یہاں پہ انہوں نے ایک طرف یہ بتا دیے جی
पुरानी अक़दार हो गई, इसमें इजादात, फ़लसफ़ा हयात और सियासी नज़रियात आ जाते हैं। इधर आ जाते हैं जी मादी वसाइल, इसमें मशीन है, ज़राए आमदोरफ़्त और मुआशी निज़ाम है। तो इन दोनों से मिलकर क्या बनता है? मुआशरती क़ुव्वत बनती है। जब मुआशरा एक क़ुव्वत बन जाता है तो मुआशरे में तब्दीली आ जाती है। ठीक है जी। तो इस तरह से मुआशरा जो है वो तब्दीली से के अमल से गुज़रता है और जदीदियत की तरफ आ जाता है, न्यूनेस की तरफ आ जाता है और आगे से आगे फिर तरक्की करता चला जाता है। ये हमारा आज का लेक्चर है। तो इंशाल्लाह आगे हम मुल्की और माशरती तरक्की में तालीम के किरदार को डिस्कस करेंगे।